औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सूरतुल फजर के लफ्ज़ी तर्जुमे और तफसीर के साथ आप सबको मुसलमान होंजी के चैनल पर खुश आमदीद। सूरतुल फजर की पहली 20 आयत आपके साथ शेयर की जा चुकी हैं। उन 20 आयत का मुख्तसर सा मैं तारुफ आपसे करवाती जाऊँ कि अल्लाह ताला ने फरमाया उसमें उन लोगों के बारे में कि जिन लोगों पर अल्लाह ताला ने अपने इनाम और इकराम नाजिल किया और उन लोगों ने यतीमों के साथ बुरा सलूक किया और अपने आप को ज़मीन पर खुदा बनाया और मस्कीनों को खाना नहीं खिलाया और उनका अंजाम क्या हुआ। अगली 10 आयत के अंदर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि उनका अंजाम के बाद वो कौन से लोग हैं जिनको अल्लाह ताला ने कहा है कि ये इनकी रूह मुतमईन है। मुतमईन रूह से मुराद क्या है, उनका अंजाम क्या होगा, वो कौन लोग हैं। और इसके अलावा अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो लोग अल्लाह ताला के रास्ते पर नहीं चले, जिनको अल्लाह ताला ने अता किया, उन्होंने अल्लाह ताला की अता की हुई चीज़ों की कदर नहीं की। कदर करने का मतलब सिर्फ ये नहीं होता कि आप खुद अच्छा खा लें, खुद अच्छा पहन लें। कदर करने का मतलब ये होता है कि जिसने आपको अता किया है उसके कहे हुए पर अमल करें और उसके जो लोग हैं उनके बताए हुए लोगों पर भी खर्च किया जाए। लेकिन हमारे यहाँ सिर्फ ये होता है कि जिनको अल्लाह ताला अता करता है वो लोग सिर्फ अपने ऊपर खर्च करके और ज़बान से शुक्र अदा करके समझते हैं कि हमारे हकूक़ अदा हो गए, और जिनकी ज़िम्मेदारी अल्लाह ताला ने उनके ज़िम्मे लगाई होती है उनको वो पूरा नहीं करते। और अगर कभी फ़र्ज़ थोड़ा सा पूरा कर लें तो वो पूरे माशरे में जताते हैं तो वो सारी नेकी ख़त्म हो जाती है। तो देखते हैं हम सूरतुल फजर की आयत नंबर 21 से लेके 30 तक। जिन लोगों ने पहली 20 आयतें नहीं सुनी हैं वो चैनल पर वीडियो मौजूद है, आप वो वीडियो जाकर सुन लें। बहुत इंपॉर्टेंट आयत हैं, उसमें देख के पता चलता है कि यतीमों के साथ बुरा सलूक करने का अंजाम क्या होता है। इसमें हमने कौम आद और समूद के हालात अल्लाह ताला ने बताए कि कौम आद और समूद कैसी कौमें थीं और उनका अंजाम क्या हुआ। तो अगर आपने ये सारी तफसीर सुननी है तो आप पहले वीडियो अपलोड हो चुकी है उनको सुन सकते हैं। हम शुरू करते हैं सूरतुल फजर की आयत नंबर 21। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल्ला इज़ा, हरगिज़ नहीं, जब दुक्कती, पस्त कर दी जाएगी, अलरसु, ज़मीन, दक्कन, दक्का, कूट कूट कर, हरगिज़ नहीं जब ज़मीन पे दर पे कूट कूट कर रेगज़ार बना दी जाएगी। यानी तुम्हारा ये ख्याल गलत है कि तुम दुनिया में जीते जी ये सब कुछ करते और इसके बाद पुरस का वक्त कभी ना आएगा। जिस सज़ा और जज़ा का इनकार करके तुमने ज़िंदगी का ये हंजार इख्तियार कर रखा है वो कोई अनहोनी और ख्याली बात नहीं है, बल्कि वो पेश आने वाली और इस वक्त आने वाली जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने आगे फरमाया। क्या, यानी कि क़यामत पेश आकर रहेगी। वजा, और आएगा, रब्बु का, तुम्हारा रब, वल मलकु, और आए फरिश्ते, सफ़न सफ़ा, कतार दर कतार, और तुम्हारा रब जलवा फरमा होगा इस हाल में कि फरिश्ते सफ़ दर सफ़ खड़े होंगे। हाँ जी, कहाँ पर अल्लाह ताला जलवा फरमा होगा, गौर से सुनिएगा। असल अल्फाज हैं जा रब्बु का, जिनका लफ्ज़ी तर्जमा है तेरा रब आएगा। लेकिन ज़ाहिर है कि अल्लाह ताला के एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होने का कोई सवाल पैदा नहीं होता, इसलिए लामहला इसको एक तमसीली अंदाज बयान ही समझना होगा, जिससे यह तसव्वुर दिलाना मकसूद है कि इस वक्त अल्लाह ताला के इक़्तिदार और इसकी सुल्तानी और कहारी के आसार इस तरह ज़ाहिर होंगे जैसे दुनिया में किसी बादशाह के तमाम लश्करों और आयन सल्तनत की मदद से वो रोब तारी नहीं होता जो बादशाह के खुद मौजूद होने से होता है। जैसे कोई बादशाह जिस वक्त जहाँ पर आना होता है तो एक रोब तारी होता है, लेकिन उसके जितने भी बाकी होते हैं वज़ीर वगैरह, उनके आने से वो रोब तारी नहीं होता। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह ताला वहाँ पर बनफ्स नफीस मौजूद होंगे। और जहन्नम उस रोज़ सामने ले आई जाएगी, उस दिन इंसान को समझ आएगी और उस वक्त उसके समझने का क्या हासिल। असल अल्फाज है यौमइज़िन यतज़क्करुल इंसानु व अन्ना लहु ज़िक्रा। इसके दो मतलब हो सकते हैं। एक ये कि इस रोज़ इंसान याद करेगा कि वह दुनिया में क्या कुछ करके आया है और उस पर नादिम होगा, यानी कि शर्मिंदगी भी होगी उसको, मगर उस वक्त याद करने और शर्मिंदा होने का क्या फ़ायदा। दूसरा मतलब यह है कि इस रोज़ इंसान को होश आएगा, इससे नसीहत हासिल होगी, इसकी समझ में ये बात आ जाएगी कि जो कुछ अम्बिया ने बताया था वही सही था और उनकी बात ना मानकर हमने क्या की, हमाकत की। लेकिन उस वक्त अपनी गलती को मानने का फ़ायदा कोई नहीं। फ़ायदा उसी वक्त है जिस वक्त आप उसको सुधार सकते हैं गलती को, लेकिन जिस वक्त गलती सुधारने का टाइम गुजर जाए तो आप अपनी गलती माने या ना माने एक जैसी बात होती है। अगली आयत का तर्जुमा देखते हुए कहेगा, काश मैंने अपनी इस ज़िंदगी के लिए कुछ पेशगी सामान किया होता। कौन सी ज़िंदगी के लिए? आखिरी ज़िंदगी के लिए।
فیومئذ پس اس دن لا یعذب عذاب نہ دے گا عذابہ اس کا عذاب احد کوئی، پھر اس دن اللہ جو عذاب دے گا ویسا عذاب دینے والا کوئی نہیں ہوگا، استغفر اللہ۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچا کریں، اور خاص کر کے اگر حقوق العباد میں کوئی کوتاہی ہو جائے تو انسانوں سے معافی مانگ لیا کریں، کہ انسانوں سے معافی مانگنا آسان ہوتا ہے۔ ولا یوسکو اور نہ باندھ کر رکھے، وثاقہ اس کا باندھنا احد کوئی، اور اللہ جیسا باندھے گا ویسا باندھنے والا کوئی نہیں۔ یا ایتھا النفس المطمئنہ، یہ وہ آیت ہے جس کے بارے میں نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مطمئن روح کون ہے۔ یا ایتھا اے النفس روح المطمئنہ تو اطمینان والی، دوسری طرف سے ارشاد ہوگا اے نفس مطمئن۔ نفس مطمئن سے مراد وہ انسان ہے جس نے کسی شک و شبہ کے بغیر پورے اطمینان اور ٹھنڈے دل کے ساتھ اللہ وحدہ لا شریک لہ کو اپنا رب اور انبیاء کے لائے ہوئے دین حق کو اپنا دین قرار دیا۔ جو عقیدہ اور جو حکم بھی اللہ اور اس کے رسول سے ملا اس سے سراسر حق ماننا، جس چیز سے بھی اللہ کے دین نے منع کیا اس سے باطل نخواستہ نہیں بلکہ اس یقین کے ساتھ روکا کہ فی الواقع وہ بری چیز ہے۔ جس قربانی کی بھی حق پرستی کی راہ میں ضرورت پیش آئی بے دریغ اسے پیش کر دیا۔ جن مشکلات اور تکالیف اور مصائب سے بھی اس راہ میں سابقہ درپیش ہوئے انہیں پورے سکون قلب کے ساتھ اس نے برداشت کیا، اور دوسرے راستوں پر چلنے والوں کو دنیا میں جو فوائد اور منافع اور لذائذ حاصل ہوتے نظر آ رہے تھے ان سے محروم رہ جانے پر اسے کوئی حسرت لاحق نہ ہوئی، بلکہ وہ اس بات پر پوری طرح مطمئن رہا کہ دین حق کی پیروی نے اسے ان گندگیوں سے محفوظ رکھا۔ اسی کیفیت کو دوسری جگہ قرآن پاک میں شرح صدرہ کے نام سے تعبیر کیا گیا ہے۔ آیت نمبر 28 دیکھتے ہیں۔ ارجع لوٹ چل الی ربی کی اپنے رب کی طرف، راضیۃ راضی مرضیۃ وہ تجھ سے راضی، چل اپنے رب کی طرف اس حال میں کہ تو اپنے انجام نیک سے خوش اور اپنے رب کے نزدیک پسندیدہ ہے۔ یہ بات اس سے موت کے وقت بھی کہی جائے گی، قیامت کے روز جب وہ دوبارہ اٹھ کر میدان حشر کی طرف چلے گا تب بھی کہی جائے گی، اور جب اللہ کی عدالت میں پیشی کا موقع آئے گا اس وقت بھی کہی جائے گی۔ ہر مرحلے پر اسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اطمینان دلایا جائے گا۔ فادخلی پس داخل ہو، فی میں عبادی میرے بندے، پس شامل ہو جا میرے بندوں میں۔ اچھا، اس میں مطمئن کیوں کہا گیا؟ ظاہری بات ہے جس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ میسج مل جائے کہ آپ مطمئن ہو، آپ پر اللہ کی سلامتی ہو، اور ساتھ اس کو یہ بھی بتا دیا جائے کہ آپ اللہ کی عدالت میں پیش ہو رہے ہیں، تو اس بندے کو کس چیز کا ڈر ہوگا؟ یعنی جس کی عدالت میں پیش ہونا ہے وہی آپ پر سلامتی بھیج رہے ہیں، تو وہ روح کیا ہوگی؟ مطمئن روح ہوگی۔ جیسے یہاں پر آپ کسی سے ملنے جاتے ہیں، جی فلاں بندے نے بلایا، اور ساتھ یہ بھی کہا کہ عزت اور احترام کے ساتھ لے کے آنا، وہ بڑا اہم بندہ ہے، تو آپ مطمئن ہو جاتے ہیں کہ میرے ساتھ کچھ غلط نہیں ہوگا۔ ایسے ہی اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس روح کو کیا اطمینان والی روح، یعنی دنیا میں بھی وہ اطمینان سے رہے اور آخرت میں بھی قدم قدم پر اسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے میسج دیا جائے گا کہ تم پر اللہ کی سلامتی ہو۔ تو اللہ تعالیٰ نے اور اس سے کیا حکم دیا جائے گا؟ اور داخل ہو جاؤ میری جنت میں ہو، اور جنت میں اللہ تعالیٰ اسے داخل کرے گا۔ تو یہ تھا سورۃ الفجر کی مکمل 30 آیت کا ترجمہ و تفسیر، جسے میں نے 3 حصوں میں تقسیم کر کے آپ کے لیے شیئر کیے۔ بہت امپورٹنٹ صورت ہے، اگر آپ اپنے آپ کا محاسبہ کرنا چاہتے ہیں، دیکھنا چاہتے ہیں کہ اللہ نے اپنے مسکین اور یتیم بندوں کا کہاں پر ذکر کیے اور جو ان کے حقوق پورے نہیں کرتے یا ان سے برا سلوک کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کا انجام کیا فرماتا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ اپنے ان بندوں کی طرف سے غافل نہیں ہے۔ قوم عاد اور قوم سمود کا ذکر کیا گیا ہے کہ وہ کتنی طاقتور قومیں تھیں اور ان کا انجام کیا ہوا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک لوگوں کے لیے بتایا کہ جو نیک لوگ ہوں گے، جو میرے راستے پر چلتے ہوں گے، ان کا میں کیا انعام دوں گا۔ ہمیں اپنی قیمتی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلے پیر کو اگلی صورت کے ترجمے اور تفسیر کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک اللہ حافظ۔